السلام عليكم يا رسول السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام الصلاة والسلام يا حبيب الله الصلاة والسلام वो खुद वाली जगह السلام عليكم يا حبيب الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام ये मेंबर रसूल है الصلاة والسلام
सलात व सलाम अल्लाह चाचा कैमरा उधर करो ते तुसें अपना मुंह विखा रहे हो ये तो मैं नहीं पता ये तो मुंह उधर फेरना इस तरह अस्सलातु वस्सलाम या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अस्सलातु वस्सलाम मोहम्मद वाला अस्सलातु वस्सलाम